मार्का हक के शोहदा को सलाम। मार्का हक के दौरान शहीद होने वालों और जख्मियों की तफसीलात जारी। ISPR के मुताबिक 6 और 7 मई के दौरान भारतीय इश्तियाल अंगेजी से 40 शहरी शहीद हुए। वतन का दिफा करते हुए 11 जवान शहीद, 78 जख्मी हुए। ISPR के मुताबिक शोहदा की कुर्बानी जुर्रत, जज्बे और मुहिब्बुल वतनी की शानदार अलामत है। आपको बताएं कि मुल्क उनकी अजीम कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगा, ये भी उनकी जानिब से कहा गया। भारतीय जाहिरियत के खिलाफ मार्का हक के दौरान पाक फौज के जवान और शहरियों ने जान के नजराने पेश किए। फौज की शोबे ताल्लुकात आमा ने मार्का हक के शोहदा और जख्मियों की तफसीलात जारी कर दी। 6 और 7 मई के दौरान भारतीय इश्तियाल अंगेजी से 40 शहरी शहीद हुए। शोहदा में 7 खवातीन और 15 बच्चे शामिल हैं। 121 जख्मी शहरियों में 10 खवातीन और 27 बच्चे हैं। दुश्मन के बुज़दिलाना हमले के जवाब में वतन का दिफा करते हुए मुसल्लह अफवाज के 11 जवानों ने जामे शहादत नोश किया, जबकि 78 जख्मी हुए। शोहदा में पाक फौज के 6 और फिजाइया के 5 जवान शामिल हैं। पाक फिजाइया के स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ, चीफ टेक्नीशियन औरंगजेब, सीनियर टेक्नीशियन नजीब, कारपोल टेक्नीशियन फारूक और सीनियर टेक्नीशियन मुबशर शहीद हुए। पाक फौज के लांस नाइक अब्दुर्रहमान, लांस नाइक दिलावर खान, लांस नाइक अकरामुल्ला, नाइक वकार खालिद, सिपाही मोहम्मद अदील अकबर और सिपाही निसार ने जामे शहादत नोश किया। फौज के तर्जुमान ने कहा कि शोहदा की कुर्बानियां जुर्रत, जज्बे और हुब्बुल वतनी की शानदार इलामत है। शहीदों की अजीम कुर्बानी को कभी फरामोश नहीं करेंगे। मुसल्लह अफवाज अवाम के साथ मिलकर शहीद शहरियों और जवानों को खराज अकीदत पेश करती है। जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ को है। तर्जुमान पाक का कहना था, कौम किसी भी हमले का भरपूर जवाब देने के लिए पुरआज़्म है। किसी को शक नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान की सलामती पर हर हमले का पूरी ताकत से। पाकिस्तान ने मोदी के इश्तियाल अंगेज बयानात मुस्तरद कर दिए। आपको बताएं कि मोदी की जानिब से बयान जो है उनको गुमराह कुन करार दिया गया है और मोदी का बयान गलत मालूमात पर मबनी है, ये कहा गया है। और आपको बताएं कि खित्ते के अमन के लिए बैनुल-अक़वामी कोशिशें की जा रही हैं। पाकिस्तान खित्ते में इस्तेहकाम के इक़दाम करने के लिए पुरअज़्म है। पहलगाम हमले का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाकर सियासी मकासद पूरे किए जा रहे हैं। पाकिस्तान ने अपनी खुद मुख्तारी के दिफा में भरपूर तरीके से मुजाहरा किया। भारतीय जारहियत के जवाब में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान की फौजी तनसीबात को निशाना बनाया। पाकिस्तान ने भारतीय फौज और अहदाफ के खिलाफ अपनी ताकत साबित की है। ये बातें अब नाकाबिले तरदीद हकीकत बन चुकी हैं। इन नाकाबिले तरदीद हकाइक को प्रोपोगेंडे से झुटलाया नहीं जा सकता, ये कहा गया है तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से। मोदी का बयान गुमराह कुन रुझान की अक्कासी करता है। हिंदुस्तान के इक़दामात और रवैये पर कड़ी नजर रखेंगे। पाकिस्तान ने मोदी के इश्तियाल अंगेज और झूठे बयानात को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान खित्ते की इस्तेहकाम के इक़दामात करने के लिए पुरअज़्म है। पाक भारत जंग बंदी कई दोस्त ममालिक की सहूलत के नतीजे में हासिल हुई। पहलगाम हमले का इल्जाम पाकिस्तान पर लगाकर सियासी मकासद पूरे किए जा रहे हैं। तर्जुमान का कहना है कि हिंदुस्तान जम्मू व कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाने की कोशिश कर रहा है। भारत अपने इक़दामात से पूरे खित्ते को तबाही के दहाने पर ले जा रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि पाकिस्तान भारत के दावे को यकसर मुस्तरद करता है। पाकिस्तान ने अपनी खुद मुख्तारी, इलाकाई सालिमियत के दिफा में भरपूर तरीके से मुजाहिरा किया। हिंदुस्तान गलती ना करे। भारतीय जारहियत के जवाब में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान की फौजी तनसीबात को निशाना बनाया। पाकिस्तान ने भारतीय अफवाज और अहदाफ के खिलाफ अपनी ताकत साबित की। ये बातें अब नाकाबिल तरदीद हकीकत है। इन नाकाबिल तरदीद हकाइक को प्रोपेगेंडे से झुठलाया नहीं जा सकता। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का पाकिस्तानी कौम के साथ अपनी हिमायत का वाज़ेह ऐलान। कहते हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी पर हमें खुशी है। हमने कश्मीर में वहशियाना हमले और पाकिस्तान पर मिसाइल हमलों पर वाज़ेह मौक़िफ़ का इजहार किया। दोनों ममालिक के दरमियान इंतहाई ख़तरनाक सतह तक पहुँचने वाले तनाव को कम करने के लिए कोशिशें की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को टेलीफोन किया, उनसे अहम गुफ्तगू हुई। पाकिस्तानियों को उनके सब्र तहम्मुल और दानिशमंदाना मौक़िफ़ पर एक बार फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ। ख्वाह है कि जंग बंदी से कायम होने वाला पुरसकून माहौल तमाम मसाइल के हल को आसान बनाए। तुर्किया पाकिस्तानी कौम के साथ उनके अच्छे और बुरे दिनों में खड़ा रहेगा। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के दौरान पाक फिजाइया ने भारतीय फिजाइया को धूल चटा दी। पाक फिजाइया की जवाबी कार्रवाई में भारतीय फिजाइया के मुतादिद लड़ाका तैयारे मुख्तलिफ इलाकों में गिर कर तबाह हुए। तबाह होने वाले भारतीय फिजाइया के तैयारों के पायलट्स जख्मी या लापता भी हुए।
ایک طیارہ اننت ناگ کے علاقے میں گر کر تباہ ہوا جس کے پائلٹس کی ہلاکت کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بھارتی فضائیہ کا دوسرا طیارہ پلوامہ کے علاقے میں گر کر تباہ ہوا ہے۔ دونوں پائلٹس شدید زخمی حالت میں سری نگر اسپتال منتقل کیے گئے۔ ایک اور لڑاکا طیارہ رامسو ضلع رامبن کے علاقے میں گر کر تباہ ہوا۔ طیارے کے پائلٹ اقبال سنگھ کو زخمی حالت میں آرمی اسپتال ادھمپور منتقل کیا گیا۔ آپریشن بنیان مرصوص پاک فضائیہ نے بھارتی فضائیہ کو دھول چٹا دی۔ بھارتی فضائیہ کے متعدد لڑاکا طیارے مختلف علاقوں میں گر کر تباہ، پائلٹ زخمی یا لاپتہ۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ایک طیارہ اننت ناگ کے علاقے میں گر کر تباہ ہوا جس کے پائلٹ کی ہلاکت کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ تباہ ہونے والے بھارتی طیارے کی ایجیکشن سیٹ پہی گڈول کوکرناگ کے علاقے سے برآمد ہوئی۔ بھارتی فضائیہ کا دوسرا طیارہ پامپور یا پلوامہ کے علاقے میں گر کر تباہ ہوا جس کے دونوں پائلٹس شدید زخمی حالت میں سری نگر ہسپتال منتقل کیے گئے۔ ایک اور لڑاکا طیارہ پنتھیال راموس ضلع رامبن کے علاقے میں گر کر تباہ ہوا۔ اس طیارے کے پائلٹ فلائنگ آفیسر اقبال سنگھ کو زخمی حالت میں آرمی ہسپتال ادھمپور منتقل کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ایک اور طیارہ بھردا کلاں تحصیل اکھنور کے کھیتوں میں گرا۔ اس حادثے میں ایجیکٹ کرنے والے دونوں پائلٹس زخمی ہوئے جنہیں اکھنور کے فوجی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بھارتی فضائیہ کا ایک طیارہ بھٹنڈا کے علاقے میں بھی تباہ ہوا۔ بھارت کا ایک ہیرون ریموٹ پائلٹڈ وہیکل جموں شہر کے مشرق میں 13 ناٹیکل مائل کے فاصلے پر مار گرایا گیا۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ سلسلہ وار تباہی بھارتی فضائیہ کے لیے شدید دھچکا ثابت ہوئی ہے۔ آپریشن مارکہ مرصوص بھارتی فضائیہ کی مکمل ناکامی کو ظاہر کرتا ہے۔ بھارتی فضائیہ کے طیاروں کا کھلونوں کی طرح تباہ ہونا ان کی عسکری حکمت عملی پر ہندوستان کی ہٹ دھرمی برقرار، پاکستانی سفارتی اہلکار کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دے دیا۔ دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے ایک اور اہلکار کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دیا گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق پاکستانی سفارتکار کو 24 گھنٹوں کے اندر ملک چھوڑنے کا حکم دیا گیا۔ پاکستانی ہائی کمشنر کو ڈی مارچ جاری کیا گیا۔ پاکستان نے بھارتی ہائی کمشنر کو ڈی مارچ کر دیا۔ بھارتی ہائی کمشنر کے اہلکار کو ناپسندیدہ شخص قرار دے دیا گیا ہے۔ بھارتی سفارتکار کو آئندہ 24 گھنٹے میں پاکستان چھوڑنے کی ہدایت۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارت کے ناظم الامور کو طلب کر کے فیصلے سے آگاہ کر دیا گیا ہے۔ پاکستان نے بھارتی ہائی کمشنر کو ڈی مارچ کر دیا ہے۔ بھارتی ہائی کمیشن کے اہلکار کو ناپسندیدہ شخص قرار دے دیا گیا ہے۔ سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان توانائی اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کے معاہدوں پر دستخط ہو گئے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور صدر ٹرمپ نے اقتصادی شراکت داری، توانائی، دفاع، معدنیات سمیت دیگر شعبوں میں تعاون کے معاہدوں اور MOUs پر دستخط کیے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان 142 ارب ڈالر کے دفاعی معاہدوں پر دستخط ہوئے۔ یہ دفاعی معاہدہ امریکہ میں 600 ارب ڈالر کی سعودی سرمایہ کاری کے وعدے کا حصہ ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دورہ سعودی عرب۔ صدر ٹرمپ کا سعودی عرب پہنچنے پر بھرپور استقبال کیا گیا۔ فضائی حدود میں پہنچتے ہی سعودی فضائیہ طیاروں نے ٹرمپ کے جہاز کو حفاظتی حصار میں لے لیا۔ سعودی ولی عہد نے ریاض ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ گھڑ سواروں کے حصار میں رائل پیلس پہنچایا گیا۔ روایتی عربی قہوہ بھی پیش کیا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے تاریخی دورہ سعودی عرب پر دونوں ممالک کے درمیان 600 بلین ڈالرز کے معاہدے طے۔ سعودی ولی عہد اور صدر ٹرمپ نے اقتصادی شراکت داری کے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ دونوں ممالک کے درمیان توانائی، دفاع اور معدنیات سمیت دیگر شعبوں میں تعاون کے معاہدوں اور MOUs پر دستخط ہوئے۔ وائٹ ہاؤس نے کہا کہ سعودی عرب امریکہ میں 600 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری کرے گا، جبکہ امریکہ سعودی عرب کے درمیان دفاعی سامان کی فروخت کا سب سے بڑا معاہدہ بھی شامل ہے، جس کی مالیت تقریباً 142 ارب ڈالرز ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا سعودی امریکی سرمایہ کاری فورم میں خطاب۔ کہا چند روز پہلے بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی کا ایک تاریخی معاہدہ کرایا۔ پاک بھارت تنازع ختم کرنا بہت مشکل تھا۔ دونوں کے درمیان لڑائی میں لاکھوں لوگ مارے جا سکتے تھے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بڑھتی جا رہی تھی۔ امریکی صدر نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ تجارت کے لیے جانا جائے۔ مشرق وسطیٰ میں سب سے بڑی تباہ کن قوت ایران ہے۔ ماضی کے تنازعات اور ایران کے ساتھ گہرے اختلافات کو ختم کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں ایران کو مزید پر امید مستقبل کی طرف ایک نیا اور بہتر راستہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ فورم سے خطاب کرتے ہوئے ٹرمپ نے مزید کہا کہ سعودی شراکت داری مضبوط رہے گی۔ ولی عہد محمد بن سلمان ایک عظیم اور باصلاحیت شخص ہیں۔ شاندار مہمان نوازی پر شاہی خاندان کا شکر گزار ہوں۔ میرا خواب ہے کہ سعودی عرب اپنے وقت پر ابراہم معاہدے میں شامل ہو جائے۔ خبر ایجنسی کے مطابق صدر ٹرمپ سے ملاقات میں سعودی عرب نے F-35 جنگی طیاروں کی ممکنہ خریداری پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ صدر ٹرمپ سعودی عرب میں گلف
समिट में भी शिरकत करेंगे। 4 रोज़ा दौरे में कतर। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान और भारत सिंतास मुआहदे में मौजूद हैं। मुआहदा शिकों के मुताबिक तय होना चाहिए। सिंतास मुआहदे पर फैसला कोई पार्टी यकतरफा नहीं कर सकती। बैनुल-अक़वामी बरादरी को पता लगना चाहिए कि मोदी इंटरनेशनल दहशतगर्द है। तालिबान और BLA भी हिंदुस्तान के एजेंट हैं। 3 मसले मुज़ाकरात का एजेंडा बन सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में भारत के मुलव्विस होने के शवाहिद मौजूद हैं। जंग खत्म करने की पहली कॉल भारत ने दी। नरेंद्र मोदी बंद गली में जा चुका है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने प्रोग्राम दुनिया महर बुखारी के साथ में गुफ्तगू करते हुए कहा कि जंग खत्म करने की पहली कॉल भारत ने दी, ये पाकिस्तान का मुतालबा नहीं था। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि सिंतास मुआहदे को भारत यकतरफा तौर पर मुअत्तल नहीं कर सकता। अगर पाकिस्तान का पानी रोका गया तो पाकिस्तान के पास बहुत से ऑप्शन मौजूद हैं। अता तारड़ ने यह भी कहा कि पहलगाम हमले की तहकीकात के पाकिस्तान के मुतालबे से भारत भाग गया है और नरेंद्र मोदी बंद गली में जा चुका है। आपने देखा कि जब उनके मिलिट्री स्पोक्स पर्सन आए तो दुनिया गवाह है कि डी एस्केलेट करने का किसने कहा। तो आपने उनके चेहरे उतरे देखे, उनकी आवाज बैठी हुई देखी। आपने देखा कि उनके तमाम एनालिस्ट जो टीवी पर बहुत उछल उछल के बात कर रहे थे सारे गायब हो गए। तो डी एस्केलेट करने का किसने पहली बार किसने कहा कि डी एस्केलेट करें, और किसने कहा कि हमारे 26 मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को टारगेट किया गया है। तो जवाब बड़ा आपको क्लियर नजर आएगा कि द फर्स्ट कॉल टू डी एस्केलेशन वाज डन बाय इंडिया इन अ प्रेस कॉन्फ्रेंस जो पूरी दुनिया ने देखी। नरेंद्र मोदी की तकरीर थी, वो एक हारे हुए प्राइम मिनिस्टर और एक नाकाम पॉलिटिशियन की स्पीच थी। इंडस वाटर ट्रीटी को यकतरफा तौर पे उसको ना तो वो सस्पेंड कर सकते हैं, ना टर्मिनेट कर सकते हैं, ना उनकी कैपेसिटी है वाटर स्टोरेज की। तो ये एक एम्प्टी और हॉलो थ्रेट्स हैं। अगर हमारे पानी का रुख मोड़ा गया या पानी को रोका गया, उसका रिस्पांस पाकिस्तान की तरफ से आएगा। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के एलामिया में ये मौजूद है बात।